बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी खिदमत में एक तस्वीर पेश करना चाह रहा हूँ और फिर उस तस्वीर की वजाहत करेंगे और फिर हम आपको बताएंगे कि इमरान खान रिहा क्यों नहीं होने जा रहा या क्यों नहीं रिहा हो पा रहा, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको ये एक तस्वीर दिखाना चाह रहा हूँ और ये तस्वीर है रिचर्ड गरनेल साहब की ट्वीट, जो कि 6 घंटे पहले उन्होंने की है। और इस तस्वीर के अंदर अगर आप देखें तो ये एक जहाज़ का अंदरूनी माहौल नज़र आता है। वो जहाज़ वीआईपी है क्योंकि उसके दोनों साइडों के ऊपर, जिसे कहना चाहिए, वो लगे हुए हैं, टेबल लगे हुए हैं। इसके अंदर ये जो 4 नीले ड्रेस वाले लोग नज़र आ रहे हैं, ये अमूमी तौर पे हेल्थ के लोगों का लिबास समझा जाता है। और ये जो रिचर्ड गरनेल साहब ने लिबास पहना हुआ है और उनके आगे एक साहब बैठे हुए हैं, जो कि अंगूठे का निशान ऐसे करके बना रहे हैं, ये लिबास, और ये जो पीछे एक थबंटू किस्म का बंदा खड़ा हुआ है, डफर किस्म का, ये लिबास जो है, या उसका तो लिबास खैर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन वो ज़रा हट के है। इस कैमरे के अंदर टोटल 7 लोगों की तस्वीर है इस फ्रेम के अंदर, और लिखा है ऊपर उसने, वी आर व्हील अप एंड हेडेड होम विद दीज 6 अमेरिकन सिटीजन। यानी कि जहाज जब टेक ऑफ करता है तो वो टेक ऑफ कर जाता है, व्हील उसके अप हो जाते हैं, तो उसके लिए टर्म बोली जाती है व्हील अप हो गया, यानी कि टेक ऑफ कर गया। हमने इन्होंने कहीं से टेक ऑफ किया है और ये जगह जहां से टेक ऑफ किया है वो वेनेजुएला। दे जस्ट स्पोक टू डोनाल्ड ट्रंप एंड दे कुड नॉट स्टॉप थैंकिंग हिम। ये जो लोग हैं, इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप से बात की है और वो डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया किए बगैर रह नहीं सके। डोनाल्ड ट्रंप साहब का इससे क्या ताल्लुक है? ये वेनेजुएला के अंदर कैदी थे लोग, और या वहां पे डिटेन थे, या वहां पे फंस गए थे। तो चूंकि रिचर्ड गरनेल साहब ट्रंप साहब के मुशीर हैं बराए वेनेजुएला और ये शुमाली कोरिया, इन दो ममालिक के लिए उनके मुशीर हैं, तो जाहिर है कि अगर वेनेजुएला में कोई अमेरिकन फंस गए थे तो उसके ऊपर रिचर्ड गरनेल की ड्यूटी लगनी थी। अब एक शख्स जो है वो 4 और 2 6 बंदे जो है वो छुड़वा के अपने मुल्क वापस ले जा रहा है, तो उसके लिए कितना मुश्किल था। अगर ये बंदा त्यारा पकड़ता और त्यारा पकड़ के इस्लामाबाद पहुंचता और इस्लामाबाद पहुंच के इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे उतरने की बजाय पुराने एयरपोर्ट नूर खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर उतर जाता, और वहां से अडयाला थोड़ी ही दूर है, मैं पिछले दिनों हो गया है, मुझे पता है, वहां से अडयाला जाता चिंगची पकड़ के, और उस चिंगची के अंदर पिंकी पीरनी को पीछे बिठाता और इमरान खान को अपने दाएं तरफ बिठाता, और वहां से फिर वो नूर खान एयरपोर्ट पे आता और त्यारे के अंदर बैठ के वो इस तरह की एक तस्वीर खींच के करता कि जनाब मैं लेके आ रहा हूं ना, पर खरज है ऐसी। वैसे ये तवक्को की भी जा सकती थी, जिस स्पीड से वो शुरू में आया है, लगता यही था इधर से ट्रंप साहब ने हलफ उठाना है, इधरों रिचर्ड गरनेल ने टकाटक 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 कर दिया त्यारे के ऊपर बैठ के। वो जो पुरानी फिल्मों के अंदर मैक्सिकन घुड़सवार नहीं आता, टकाटक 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 करते हुए उसने आना है, और आके उसने नूर खान एयर बेस के ऊपर उतरना है, और नूर खान एयर बेस के ऊपर उतरने के बाद उसने सीधा जाना है जनाब अडयाला, और वहां से इमरान हिम्मत खान न्याजी को रिहा करवा के त्यारे पे बिठा के फिर टकाटक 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 वापस ले आया है। टकाटक में अपने को पाया है, ठीक है, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ, दरमियान में हो गई लड़ाई। तो इमरान खान की क्यों नहीं हुई रिहाई, दरमियान में क्यों हुई लड़ाई?
اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ حسب سابق حسب روایت یہ جو گدھ ہیں جن کا نام یوتھڑ ہے، جو پی ٹی آئی کے نام کے اوپر روزانہ زکوٰۃ، صدقات، خیرات اور چندے جتنے بھی دنیا کے اوپر غیر مسلم ایگزسٹ کرتے ہیں اور جن جن کی مؤثر خفیہ ایجنسیاں قائم ہیں پاکستان کے اندر دہشت گردی کو فائنانس کرنے کے لیے، ان کو سے یہ پیسے وصول کر کے کھاتے ہیں۔ سننے میں یہی آیا ہے کہ اپنا شہباز گل صاحب جو ہے وہ انہوں نے پارٹی کی طرف سے بہتے پیسے پکڑ لیے تھے اور رچرڈ گرنیل صاحب کو گھٹ پیسے دیے تھے، اور رچرڈ گرنیل صاحب کو جب اس امر کی اطلاع ہوئی تو انہوں نے پہلی فرصت کے اندر شہباز گل رانا صاحب سے نجات پائی اور انہوں نے کہا کہ بھائی آئندہ ایس گلیوں لنگڑا نہیں جناب، ادھر دا منہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا۔ انہوں نے شہباز گل صاحب کو ٹہلا دیا یا ٹہلتا کر دیا اور وہاں سے کہا کہ نکل جا تے دوبارہ شکل نظر نہ آئے تیری۔ تو شہباز گل صاحب جو تھے وہ دیاری لگا کے آج کل یورپ کے دورے پہ نکل گئے ہیں۔ ان کا پچھلا یورپ کا دورہ بھی بہت منافع انگیز رہا تھا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پچھلے یورپ کے دورے کے واپسی کے بعد موصوف نے مبینہ طور پہ، میرے پاس کوئی اس کی اطلاع نہیں ہے، لیکن ان کے جو کولیگز ہیں وہ ہمیں یہ بتاتے رہتے ہیں کہ موصوف نے کوئی ریئل اسٹیٹ خریدی تھی یورپ کے دورے کے بعد۔ وہ ہی واز سو پریگننٹ ود دا فنڈز کہ انہوں نے وہاں پہ جا کے کچھ ایسٹس وغیرہ بھی خریدے تھے۔ واللہ عالم بالصواب، میرے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن ان کے کولیگز نے بتایا ہے۔ جس دن وہ ہمیں ان کی ڈاکومنٹری ایویڈنس دیں گے ہم وہ بھی پار دیں گے، لیکن ہم شہباز گل صاحب کے لیے یہ ہمارا فورم حاضر ہے، اگر وہ اس کی تردید کرنا چاہیں تو ضرور کر، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، مطلب جس طرح آلو پالک کی انہوں نے آج تک تردید نہیں کی، جو ان کی دادی جو تھی وہ پکتے ہوئے چھوڑ آئی تھی، اگست سے پتہ نہیں کیڑی پالک آ رہی تھی، ہاں۔ لیکن خیر، تو رچرڈ گرنیل صاحب کی تصویر کی طرف واپس آتے ہیں جی۔ یہ تصویر حقیقت کا روپ دھار سکتی تھی کہ رچرڈ گرنیل یہاں پہ کھڑا ہے، یہ یہیں پہ کھڑا ہوتا ہے اور دائیں والے ٹیبل کے اوپر پنکی پیرنی اپنے باپردہ برقے سمیت بیٹھی ہوتی ہے، اور بائیں طرف جو ہے وہ جناب عمران احمد خان نیازی ٹانگ پہ ٹانگ رکھے ایسے کر کے بیٹھے ہوتے، اور درمیان میں رچرڈ گرنیل ایسے کر کے کھڑا ہوتا اور وہ تصویر کھینچ کے جاری کرتے کہ کس طرح وہ چھڑوا کے واپس جا رہا ہے۔ لیکن درمیان میں آ گیا جناب، اللہ تھوڑا بھلا کرے، شہباز گل رانا، تو اس نے خان کی رہائی کے تمام امکانات کے اوپر لائن پھیر دی، اور اب یہ جو امریکی ہیں جو کہ وینزویلا میں قیدی تھے، ان کو تو رہا کروا کے رچرڈ گرنیل واپس امریکہ لے جا سکتا ہے، لیکن ہمارے خان کو رہا نہیں کروا سکتا۔ تو خان نہیں مردا سی، خان نو اودے یاراں نے گھیر کے مروایا۔ اب تقریر نہیں، اگلے ویلاگ کے اندر بھی حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔